अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्यारे नाज़रीन, आज का हमारा ये वीडियो हर उस इंसान के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है जो शादीशुदा है, क्योंकि नाज़रीन आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एक शादीशुदा औरत गैर मर्द के पास कब और क्यों जाती है, यानी कि ऐसी कौन सी वजह होती है जिसकी वजह से एक शादीशुदा औरत गैर मर्द के पास जाने पर मजबूर हो जाती है। तो नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको एक मियाँ और बीवी का एक सच्चा वाक़या बताने वाले हैं जो सुनने में तो आपको एक कहानी के जैसा लगेगा, मगर ये हकीकत है जिसको सुनकर आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसीलिए नाज़रीन, अगर आप शादीशुदा हैं तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। आपको वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। तो चलिए नाज़रीन, वीडियो को शुरू करते हैं। नाज़रीन, कभी कभी हम इस बात से अनजान हो जाते हैं कि हमारी की हुई छोटी छोटी गलतियाँ किस तरह से हमारे बसे बसाए घर को तबाह बर्बाद कर देती है। हम इस बात को भूल जाते हैं कि हमारे घर में जो कुछ गलत हो रहा है, कहीं उसके जिम्मेदार हम खुद तो नहीं हैं। नाज़रीन, आज हम आपको एक शख्स का सच्चा वाक़या बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप लोग भी हैरान हो जाएंगे। इस शख्स का नाम है परवेज़। उसने अपना एक सच्चा वाक़या बताया है जिसको सुनने के बाद हमें लगा कि ये वाक़या आप लोगों को भी शेयर करना चाहिए, ताकि जो कुछ इस शख्स के साथ हुआ है वो कहीं आप लोगों के साथ भी ना हो जाए। नाज़रीन, परवेज़ ने बताया कि एक रात हम मियाँ बीवी सो रहे थे कि अचानक आधी रात को मेरे फ़ोन ने वाइब्रेट करना शुरू किया। मेरे मोबाइल की स्क्रीन लाइट ऑन हो चुकी थी। ये सुनकर मेरी आंखें खुल गई और मैंने अपना मोबाइल उठाकर देखा तो शबनम का कॉल था। मैंने सोचा कि इस वक्त उसको क्या मुसीबत पड़ी होगी। मैं कुछ बड़बड़ाता हुआ अपना फ़ोन उठाया और उसकी कॉल को कट कर दिया और फिर मैंने व्हाट्सएप पर मैसेज टाइप किया कि इस वक्त मैं आपसे बात नहीं कर सकता हूँ, मेरी बीवी मेरे पास में सो रही है। मैसेज सेंड करके मैं शबनम के जवाब का इंतज़ार करने लगा। थोड़ी देर के बाद मेरे मोबाइल की लाइट फिर से ऑन हुई और मैं समझ चुका था कि शबनम का जवाब आ चुका है। मैंने फिर से अपना मोबाइल उठाया और देखा तो शबनम ने लिखा कि बहुत ज़रूरी बात है, थोड़ी देर आप बाहर जाकर बात कर लें। ये देखकर मैं जल्दी से अपने बिस्तर से उठा और आहिस्ता से बिना कोई आवाज़ किए अंधेरे में ही अपने हाथों को टटोलने लगा और अपनी चप्पलों को ढूंढने लगा। मुझे जब चप्पल मिली तो फिर मैं धीरे से आगे बढ़ा और कमरे का दरवाज़ा खोला और बाहर की लाइट चालू की। दरवाज़ा खोलने से हमारे कमरे में हल्की सी रोशनी हुई तो मैंने पीछे मुड़कर देखा कि कहीं मेरी बीवी जाग तो नहीं गई होगी। जब मैंने अपने बिस्तर पर अपनी नज़र डाली तो बिस्तर बिल्कुल खाली पड़ा था, यानी कि मेरी बीवी तो बिस्तर पर थी ही नहीं। ये देखकर मैं बहुत हैरान हुआ और सोचने लगा कि आखिर वो आधी रात को कहाँ चली गई होगी। ये देखकर मेरे दिमाग में कई तरह के सवाल उठने लगे। मैं बहुत हैरान और परेशान हो गया और जल्दी से कमरे से बाहर निकलकर सीधा अपने किचन की तरफ गया। वहां जाकर देखा तो किचन की लाइट भी बंद थी। वॉशरूम की तरफ नज़र दौड़ाई तो वॉशरूम का दरवाज़ा भी खुला हुआ था। अगले 5 मिनट में मैंने अपना पूरा घर छान मारा, मगर मुझे वो कहीं भी नज़र नहीं आई। मैंने सोचा कि उसको आवाज़ लगाऊं, मगर फिर मैं डर गया कि कहीं पास वाले कमरे में सो रही मेरी माँ की आंखें ना खुल जाए। मैं हैरान और परेशान घर में इधर उधर घूम रहा था और मुझे गुस्सा भी बहुत तेज़ आ रहा था। इतने में मेरा फ़ोन फिर से वाइब्रेट करने लगा। बड़ी बेदिली से मैंने शबनम का कॉल कट कर दिया और इधर उधर बीवी को देखने लगा। मेरे मन में कई तरह के सवाल घूमने लगे थे। मेरी माँ की कुछ दिन पहले कही हुई बातें भी मेरे दिमाग में घूमने लगी थी। मेरी माँ ने मुझसे कहा था कि बेटा, आजकल तेरी बीवी के लक्षण मुझे ठीक नहीं लग रहे। वो घंटों अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करके पता नहीं किससे फ़ोन पर लगी रहती है। अभी कुछ दिन पहले ही मेरी माँ ने मुझे शक का इजहार किया था, लेकिन मैंने उस वक्त इस बात पर ज़्यादा गौर नहीं दिया था।
میں میری ماں کی باتیں سوچ ہی رہا تھا کہ اتنے میں میرے دماغ میں آیا کہ کہیں وہ گھر کی چھت پر تو نہ چلی گئی ہو۔ میں اپنے دماغ میں سوالوں کا انبار لیے گھر کی سیڑھیوں پر چڑھنے لگا۔ ابھی میرا پاؤں آخری سیڑھی پر پڑنے ہی والا تھا کہ میری بیوی کی باتیں سن کر میرے پاؤں وہیں پر رک گئے۔ میری بیوی کسی اور مرد کے ساتھ فون پر بات کر رہی تھی اور اس کو یہ بتا رہی تھی کہ میں اس کی بیوی تو بن گئی ہوں، مگر اس کی مجھ میں بالکل بھی دلچسپی نہیں ہے۔ ہمارے درمیان زور زبردستی کا رشتہ چل رہا ہے۔ جب پہلی بار میں نے ان کے فون میں کسی شبنم نام کی لڑکی کے گندے میسج پڑھے تو میں ان کو پڑھ کر بہت روئی تھی۔ میرا دل کیا کہ میں ان سے اس بارے میں بات کروں، مگر پھر میں ڈر گئی کہ کہیں بات آگے نہ بڑھ جائے اور کہیں وہ غصے میں آ کر مجھے طلاق نہ دے دے۔ جب میں سو جاتی ہوں تو وہ گھنٹوں فون پر کسی اور لڑکی سے باتیں کرتے رہتے ہیں۔ میں اپنے آپ کو اندر سے کوستی رہتی ہوں، مگر میں اس بات کو کتنے دنوں تک برداشت کرتی؟ میں بھی تو انسان ہوں، مجھے بھی تو کوئی چاہیے جو مجھے اپنا لگے، جس سے میں اپنے دل کی باتیں کر سکوں، جو میری دل کی باتوں کو سن سکے۔ مگر جب سے تم میری زندگی میں آئے ہو تو مجھے ایسا لگنے لگا ہے جیسا کہ دنیا میں کوئی ہے جو اپنا ہے، جو میری پرواہ کرتا ہے۔ میں جب بھی پریشان ہوتی ہوں تو تمہیں یاد کرتی ہوں۔ تم سے بات کر کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ وہ اگر اپنے دل کی بات کسی اور سے کرتے ہیں تو میرے دل کی بات سننے کے لیے تم میرے پاس ہو۔ ناظرین، پرویز نے بتایا کہ ابھی ان کی بات چیت چل ہی رہی تھی، مگر میری برداشت کم پڑ گئی۔ یہ سن کر میں غصے میں لال ہو گیا اور یہ سوچ کر آگے بڑھنے ہی والا تھا کہ آج تو اس کے دھوکے کی سزا مل کر ہی رہے گی۔ اتنے میں میرا فون پھر سے وائبریٹ کرنے لگا۔ یہ دیکھ کر میرے سارے جذبات ایک دم ٹھنڈے پڑ گئے، ایک دم سے جیسے سب کچھ رک گیا ہو۔ مجھے ایسا لگا جیسے کہ کسی نے میری زبان جکڑ لی ہو۔ اس کے بعد میرے پاؤں آگے نہیں بڑھ پائے اور ایک شکست کھائے ہوئے انسان کی طرح میں واپس سیڑھیوں سے اترنے لگا۔ ان کی باتیں ابھی بھی میرے کانوں میں پڑ رہی تھی اور میرے کلیجے کو چھلنی کر رہی تھی۔ میں نے اپنا فون سوئچ آف کیا اور چپ چاپ آ کر اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ آج تو مجھے آرام پہنچانے والا میرا بستر بھی مجھے کانٹوں کی طرح چبھ رہا تھا، مگر اس گناہ کا قصوروار میں خود تھا۔ کیسے کسی اور کو اس کی سزا دیتا؟ اس بات کا اگر کوئی قصوروار تھا تو میں خود تھا۔ یہ کہتے کہتے پرویز پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ ناظرین، سننے میں تو آپ کو یہ واقعہ یہ کہانی کے جیسا لگا ہوگا، مگر آج یہی حقیقت ہے۔ آج اس دنیا میں بہت سے مرد ایسے ہیں جو اپنی بیوی ہونے کے باوجود بھی غیر عورتوں میں دلچسپی رکھتے ہیں، غیر عورتوں کے چکروں میں رہتے ہیں، اور یہی بات کسی بھی بیوی کو پسند نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے اکثر میاں بیوی میں دوریاں بن جاتی ہیں اور پھر بیوی بھی غلط قدم اٹھانے پر مجبور ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیوی آپ کے لیے ہمیشہ وفادار بن کر رہے تو پہلے آپ اپنے آپ کو دیکھیے کہ کہیں آپ خود تو کچھ غلط نہیں کر رہے ہیں، کہیں آپ تو کسی اور لڑکی کے چکر میں نہیں ہیں۔ اگر آپ ایسا کر رہے ہیں تو آپ پہلے اپنے آپ کو بدلیے، آپ اپنی بیوی کو وقت دیجیے، اپنی بیوی سے محبت کیجیے۔ آپ کی بیوی 100% صرف آپ ہی کی ہو کر رہے گی۔ اگر آپ غلط ہو، اگر آپ غلط کر رہے ہیں تو پھر آپ کی بیوی بھی غلط کام ہی کرے گی۔ یہی دنیا کی حقیقت ہے۔ تو ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم پھر ملتے ہیں ایسے انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔